कुछ दिनों से कुछ हमें फुटेजेस नजर आई हैं हमारे बॉर्डर पे अफगानिस्तान के साथ बाढ़ को हटाने की फुटेजेस, जो नई बाढ़ लगाने की कोशिश है उसको गिराने की फुटेजेस हमने देखी हैं। अचानक बहुत ज्यादा सवालात ने जन्म लिया कि ये क्या, पाकिस्तान तो ये कह रहा था कि अफगान तालिबान की हुकूमत आने के बाद हमारा बॉर्डर महफूज हो जाएगा, हमें तो वहां फौज भी रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो ये क्या कर रहे हैं। तो नाज़रीन, मैंने फौरी तौर पे इस पे वीडियो नहीं बनाई क्योंकि कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड होती हैं। इसमें अगर आप जल्दी रिएक्शन दें, नी जर्क रिएक्शन दें, तो वो अच्छा नहीं होता, मुल्क के लिए भी अच्छा नहीं होता। तो अब कुछ चीजें हैं, कुछ बातें हैं जो आपसे शेयर की जा सकती हैं, तो मैंने सोचा कि अब ये वीडियो बना दी जाए। नाज़रीन, जो कुछ हो रहा है ग्राउंड पे, इसमें कोई शक नहीं है कि तालिबान के जो लो लेवल के जो फुट सोल्जर्स हैं वही ये काम कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। एक और चीज आपको बता दूं कि पाकिस्तान ने वाज़िया कर दिया है तालिबान की जो लीडरशिप है जो काबुल में बैठी हुई है उनको, कि इस तरह के मामलात पे किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा। इस टाइम तालिबान अगर गौर से देखें और सोचेंगे तो जो हाथ उनको फीड कर रहा है वो उसको काट नहीं सकते। हाँ, ये जरूर कहा गया और कई लोगों ने इस पर बात की कि एक बार आप देखना, जब अमेरिका और यूरोप इनसे हालात अपने ठीक कर लेंगे और इनको मान लेंगे इनकी हुकूमत को, फिर ये आपको टकरेंगे, लेकिन अभी वहां तक नौबत नहीं आई। तो अभी तो उनके पास कोई लेग नहीं है खड़े होने के लिए। पाकिस्तान के थ्रू इमदाद जा रही है, पाकिस्तान के थ्रू पैसा जा रहा है, पाकिस्तान के थ्रू हर चीज पहुंच रही है, खाना तक पाकिस्तान के थ्रू पहुंच रहा है। तो ऐसा नहीं हो सकता कि उनकी लीडरशिप पाकिस्तान से टक्कर लेना शुरू कर दे या कोई ऐसी बात। लेकिन मसला ये है कि ये जो मसाइल हैं ड्यूरेंट लाइन के दोनों अतराफ, ये मसाइल बड़े पुराने हैं। जो वहां पे रहने वाले कबाइल हैं, आपको पता है कि रिश्तेदारियां हैं इधर उधर, तो ये मसाइल चलते रहते हैं। और वहां के जो लोकल फुट सोल्जर्स हैं, जाहिर है उनको पंप किया जा सकता है, उनको किसी टाइम भी जज्बात उनके उभारे जा सकते हैं कि देखो जी ये क्यों लगा दिया गया है, ये गलत है, ये हमें रोका जा रहा है। ज़ाहिर बातें हो सकती हैं कि ये तनाज़ा कोई आज का नहीं है, ये लोकल्स का बड़ा पुराना तनाज़ा है। का ताल्लुक है जी ईरान से, सऊदी अरब से, पाकिस्तान से और इसराइल से, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी हो रही हैं, कुछ अहम इक़दाम उठाए जा रहे हैं जो कि लगता ही है कि आने वाले दिनों में उसके मिडल ईस्ट की सियासत ख़ास तौर पे उस पर काफ़ी असरात मुरतब होंगे। एक तरफ इसराइल जो है वो ईरान पर हमले करने के लिए पर तोड़ रहा है, दूसरी जानिब ईरान के साथ मुज़ाकरात भी हो रहे हैं जौहरी अदम फैलाव के लिए। अमेरिका और यूरोप इस सिलसिले में पेश हैं और वो चाहते हैं कि हर सूरत में जो ईरान ने ओबामा इंतज़ामिया के साथ एक मुआहदा किया था उसको बहाल कर लिया जाए और वो वापस उसी स्टेज पे अपना जौहरी प्रोग्राम ले जाए जो तय हुआ था कि ख़ास हद से ज़्यादा वो यूरेनियम अफसोद नहीं करेगा और अपनी जौहरी जो तवानाई हासिल करना चाह रहा है वो सिर्फ सिविल इस्तेमाल के लिए होगी, उससे जौहरी हथियार नहीं बनाएगा। इस पे उसको राज़ी किया जा रहा है और उसको वापस लाने की कोशिश की जा रही है। दूसरी जानिब इसराइल कह रहा है कि मुज़ाकरात कामयाब हों या ना हों, हमने हर सूरत में ईरान पर हमला करना है और ईरान की जौहरी तनसीबात को मुकम्मल तौर पर तबाह करना है। ईरान जवाबन धमकियाँ दे रहा है, वो कहता है कि हम बिल्कुल तैयार मिलेंगे और हम इसराइल को ऐसी जगह पे सबक सिखाएंगे कि जो उसके वहमो गुमान में भी नहीं है, और जो प्रॉक्सीज हैं उनको इस्तेमाल किया जाएगा, जो अस्करियत पसंदी के ग्रुप हैं, जो मुसल्ला ग्रुप हैं, उनको इस्तेमाल किया जाएगा। ये एक प्रेशर चल रहा है। इसी दौरान हुआ ये है कि जो फ़लस्तीन अथॉरिटी के सदर हैं महमूद अब्बास, उन्होंने इसराइल का दौरा किया है और इसराइल का दौरा करके उनके वज़ीर दिफा से मुलाकात की और मुलाकात में सिक्योरिटी की सूरत हाल और बाहमी जो उमूर हैं उन पर बातचीत की गई। ये एक अहम तरीन डेवलपमेंट है। नाज़रीन किराम, इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है, एक जानिब तालिबान की अंदरूनी जो कशीदगी है और तालिबान के आपसी इख्तलाफात भी खुलकर सामने आ रहे हैं, तो वहीं दूसरी जानिब तालिबान के मुख्तलिफ उमूर पर पूरी दुनिया से किए गए वादे वफा होते हुए नजर नहीं आ रहे।
تو وہیں پاکستان کی سرحد پر جو 18 دسمبر کو باڑ اکھاڑنے کا واقعہ پیش آیا، اس کے بعد سے تقریباً 2 ہفتے سے زائد وقت ہو چکا ہے، یہ معاملہ تھمتا ہوا محسوس نہیں ہو رہا۔ اور اب باقاعدہ طور پر ایک نئی ویڈیو سامنے آئی ہے، اور یہ ویڈیو جاری کی گئی ہے افغانستان کی سرکاری نیوز ایجنسی کی جانب سے۔ اب افغانستان کی اسٹیٹ نیوز ایجنسی کی طرف سے اس کا جاری ہونا کیا معنی رکھتا ہے، اور اس سے اب پاکستان کو کیا سٹیپس اٹھانے پڑ سکتے ہیں، اس پر تو بات ہوگی ہی ہوگی، لیکن اس سب کے اندر اب ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ آگ جو طالبان اس وقت پاکستان افغانستان بارڈر پر ان کے کچھ گروپس لگانا چاہ رہے ہیں، وہ صرف یہیں پر تھمنے والی نہیں ہے۔ ایران کے ساتھ اور ترکمنستان اور دیگر ہمسایوں کے ساتھ طالبان کے مسلح تصادم، جی ہاں، دونوں طرف سے فائرنگ کا تبادلہ اور یہاں تک کہ شیلنگ اور مسلح لیول پر جو تصادم ہے وہ اس وقت شروع ہو چکا ہے، اور انتہائی اہم ڈیٹیلز ہیں اس سب کے اندر۔ جو چیز قابل غور ہے ناظرین کرام وہ یہ ہے کہ جب امریکہ افغانستان سے گیا تو پوری دنیا یہ سوچ رہی تھی کہ یہاں پر خانہ جنگی ہوگی، اور عالمی طاقتوں کا اس وقت مقصد بھی یہی تھا اور ایجنڈا بھی یہی تھا کہ ہم افغانستان سے جائیں تو یہاں پر خانہ جنگی ہو، جس کا اثر پورے خطے پر پڑے، بالخصوص چائنا، رشیا اور پاکستان اور سینٹرل ایشیا جو ہیں وہ اسی خانہ جنگی کے اندر انگیج رہیں، وہ ایک پیسفل افغانستان کے ریسورسز کو ٹیپ نہ کر لیں۔ اب اس کے اندر امریکہ کی اس کے پیچھے ناظرین کرام منطق یہ تھی کہ افغانستان کے ہمسایہ ممالک جو بھی ہیں، چاہے پاکستان ہے، جو بھی ملک ہے، وہ ماضی میں افغانستان میں اپنی ہانکتے رہے ہیں، اپنے معاملات کرتے رہے ہیں، اپنے فائدے اٹھاتے رہے ہیں، اور شمالی اتحاد بنا، کچھ اس کے ساتھ تھے، کچھ ان کے خلاف تھے، طالبان سٹرونگ ہوئے تو کچھ ممالک اس خطے کے طالبان کے ساتھ مل گئے، اور اب بھی امریکہ کو یہ لگا کہ معاملہ ایسا ہی ہو جانا ہے اس مرتبہ بھی، اور اس میں امریکہ بالکل سائیڈ لائن ہو جائے گا۔ تو عالمی طاقتیں نکل رہی ہیں، ان کا پیچھے کیا جاتا ہے یہاں پر خانہ جنگی ہو۔ بٹ حیران کن طور پر، بڑی ہی حیران کن بات یہ تھی کہ فتح کابل کے بعد کسی قسم کی کوئی خانہ جنگی نہیں ہوئی، اور اس کے پیچھے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو سب سے امپورٹنٹ رول پلے کیا وہ اس خطے کے ممالک کی سمجھداری تھی، جس میں پاکستان ہے، چائنا ہے، رشیا کی وجہ سے سارے سینٹرل ایشین سٹیٹس ہیں، یہاں تک کہ ایران بھی، سوائے انڈیا کے اس خطے کے ہر ملک نے یہی چاہا کہ افغانستان میں پیس ہو، افغانستان میں امن ہو۔ لیکن اب طالبان ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ خود اپنے لیے اور افغانستان کے عوام کے لیے مشکلات بڑھا رہے ہیں اور پریشانیوں میں اضافہ کر رہے ہیں۔ اب آپ دیکھ لیں کہ ان کے جتنے اقدامات ہیں، خواتین کے انہوں نے تعلیم کا وعدہ کیا، وہ اس وعدے سے انحراف کر گئے۔ ابھی انہوں نے کہا کہ کوئی خاتون گھر سے ایک سرٹن ڈسٹنس تک نکل سکتی ہے، اس سے آگے محرم کے بغیر نہیں نکلے گی۔ ہم نے آپ کے سامنے ایک ویڈیو بھی چلوائی جس میں چیک پوسٹ لگی ہے کابل کے بیچوں بیچ، لوگوں کی گاڑیوں کو روکا جا رہا ہے، ان کی داڑھیوں کو ہاتھ لگا کے دیکھ رہے ہیں کہ داڑھی بڑی ہوئی ہے کہ نہیں بڑی، تو اسے تنبیہ کی جا رہی ہے کہ اگلی دفعہ تمہاری داڑھی جو ہے وہ اس سے چھوٹی نہ ہو، اس سے بڑی ہی ہو۔ گاڑی میں گانے لگے ہوئے ہیں تو اس لیول تک جا کر دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں اور ان کے خلاف احتجاج شروع ہو چکا ہے۔ وہیں جو افغانستان نیشنل آرمی کے لوگ ہیں، اب جو طالبان کی طرف سے عام معافی کا اعلان تھا، اسے فتح مکہ کی عام معافی سے تشبیہ دی جا رہی تھی۔ پورے عالم اسلام نے بڑا خیر مقدم کیا، لیکن افغانستان کی جو پچھلی آرمی تھی، اشرف غنی رجیم کے اندر جو لوگ تھے، ان سے طالبان کے مقامی کمانڈر بدلے لے رہے ہیں، انہیں اٹھا رہے ہیں، ٹارچر کر رہے ہیں، تضحیک کر کے ان کی ویڈیوز لگا رہے ہیں۔